आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल, हक की आवाज़। अज़म महकम हो तो होती है बलाएं भी पसपा, कितने तूफान पलट देता है साहिल तन्हा। जी हाँ नाज़रीन, अगर अज़ाइम बुलंद हों, मंजिल को हासिल करना कोई बड़ी बात नहीं। नौजवान जो बुलंद अज़ाइम और ख़ुद पर यकीन रखते हैं, कामयाबी हमेशा उन्हीं के कदम चूम लेती है। आइए नाज़रीन, आज हम आपको एक ऐसे ही नौजवान मीर यासीन अली से मुलाकात करवाते हैं जो शहर महबूब नगर के एक औसत और दीनी घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। इनका ताल्लुक़ मारूफ वलीउल्लाह हज़रत मीर नेमतुल्लाह शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह परगी के आल से है और उनके आल में हाशम अली अपनी अजदाद की मीरास को आगे बढ़ाते हुए रोज़ाना सैकड़ों बीमार लोगों को पानी दुआओं से सरफराज करते हैं। मीर यासीन अली ने अपने महदूद वसाइल तालीम के ज़रिए अपने ख्वाबों को हकीकत में तब्दील कर दिखाया है। नीट इम्तहानात में 575 निशानात हासिल करते हुए एक अजीम कारनामा अंजाम दिया और महबूब नगर के सरकारी मेडिकल कॉलेज में MBBS में मुफ्त सीट भी हासिल की। आज इस नौजवान की जदोजहद और कामयाबी ने दीगर नौजवानों के लिए एक मशल राह साबित हुई। नाज़रीन, हमारे एडिटर मोहम्मद तकी हुसैन ने आज इस नौजवान से खुसूसी मुलाकात की है। आइए डालते हैं इस पर एक हमारी तफसीली नज़र। यकीन महकम अमल पैहम मोहब्बत फ़ातिह आलम जहाद ज़िंदगानी में यही मर्दों की शमशीर है। जी हाँ नाज़रीन, अगर अपने आप पर यकीन हो और अपने अमल को मुस्तहकम रखें तो ये कोई बड़ी बात नहीं कि इंसान अपनी मनचाही मंजिल पा लेता है। जी हाँ, ऐसा ही एक नौजवान आज हमारे दरमियान मौजूद है जिसने अपनी हयात ज़िंदगी को एक मकसद से जोड़ दिया और बचपन ही से तालीमी उमूर में पूरी दिलचस्पी का मुजाहरा करते हुए रोज़ अज़ल से इम्तियाज़ी निशानात से कामयाबी हासिल करते हुए 10वीं जमात हो या इंटरमीडिएट हो, फिर नीट में बेहतरीन रैंक हासिल करते हुए MBBS में मुफ्त दाखिला हासिल करते हुए अपने मकसद हयात को कामयाबी के साथ हासिल करने वाला नौजवान यासीन अली आज मेरे दरमियान मौजूद है। जी हाँ, वो मीर यासीन अली जिनके वालिद मोहतरम, जिनके दादा हज़रत मीर यासीन अली बाबा मियाँ और इनके जद्द आला मीर नेमतुल्लाह शाह क़ादरी साहब परगी में जो जिनका मज़ार मुबारक है, उन्हीं की मीरास ये है। ये नौजवान हैं, इनके वालिद मोहतरम अपने दादा परदादा की मीरास को आगे बढ़ाते हुए आज भी कौम मिलत की खिदमत कर रहे हैं। मीर यासीन अली के वालिद मोहतरम मीर हाशम अली, जो अपने वालिद मोहतरम मीर यासीन अली बाबा मियाँ, जो कि ज़िला महबूबनगर की मशहूर मारूफ शख्सियत थे, जिनका ताल्लुक़ सियासत से भी था और वो कौम के सच्चे खिदमतगुज़ार थे, जिनकी दुआओं से रोज़ाना सैकड़ों लोग शिफायाब होते थे। मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों में बिलखुसूस ईरखान की बीमारी के लिए इनकी दुआ काफ़ी मुफीद साबित हुआ करती थी। मीर यासीन बाबा मियाँ ने अपने जद्द आला मीर नेमतुल्लाह शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह परगी की मीरास को आगे बढ़ाकर महबूब नगर में जारी रखा। तो उसके बाद उनके साने इर्तिहाल, उनके इंतकाल के बाद उनके फ़र्जंद मीर हाशम अली ने उस मीरास को आगे बढ़ाया और आज भी इनके दर पर कई लोग आते हैं और उनकी दुआओं से शिफायाब होकर लौटते हैं। उन्हीं के फ़र्जंद मीर यासीन अली हैं, जिन्होंने अपनी जद्दोजहद, अपने इस्तिक़लाल और तालीमी मैदान में अपनी महारत को साबित करते हुए अपनी ज़िंदगी के मकसद को हासिल कर लिया। नीट में कामयाबी हासिल करते हुए आज महबूब नगर मेडिकल कॉलेज में मुफ्त सीट हासिल कर चुके हैं। इससे क़ब्ल के मैं मीर यासीन अली से उनके सफ़र हयात का मुताल्लिक़ कुछ सवालात करूं, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि इस नौजवान ने नीट के इम्तिहानात में शिरकत के लिए किसी भी तरह की कोचिंग में हिस्सा नहीं लिया, किसी भी तरह की कोचिंग नहीं ली, बल्कि अपने बूते पर इसने नीट के इम्तिहान का सामना किया और उसमें नुमायाँ कामयाबी हासिल की। तो यासीन अली, आप बताइए कि आपका तालीमी इब्तिदाई दौर कैसा गुजरा, कहाँ पर आपने इब्तिदाई तालीम हासिल की? मैंने इब्तिदाई तालीम फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास यहाँ पर एक्सपर्ट स्कूल से हासिल की। उसके बाद 6 to 10th यहाँ पे लिटिल स्कॉलर स्कूल से हासिल की। उसके बाद 10th में मुझे 10/10 GPA हासिल हुए अल्हम्दुलिल्लाह। एंड उसके बाद प्रतिभा जूनियर कॉलेज से मैंने रेगुलर के साथ नीट एग्ज़ाम लिखा और सेकेंड ईयर में भी मुझे 98% हासिल हुए।
نیٹ ایگزام میں 573 مارکس حاصل ہوئے. اس سے مجھے فری میڈیکل سیٹ یہاں پر گورنمنٹ میڈیکل کالج محبوب نگر میں حاصل ہوئی الحمدللہ. آپ نے بتایا کہ 10ویں جماعت میں آپ کو 10/10 موقع نشانہ حاصل ہوئے, تو اسکول کے دور میں آپ کے اساتذہ اور جو اس وقت آپ کے جو اساتذہ تھے ان کا آپ کے ساتھ کیسا تعاون رہا؟ الحمدللہ بہت اچھا تعاون رہا. ہر ایک اسپیکٹ میں سب جنے مدد کرتے تھے الحمدللہ, اینڈ اسی سے اس کے ذریعے ہمیں اتنے اچھے مارکس حاصل ہوئے. دیکھ, کسی بھی طالب علم کے لیے انٹرمیڈیٹ کی تعلیم کافی اہمیت کی حامل ہوتی ہے, اور وہی ایک بنیاد ہوتی ہے جہاں سے ایک طالب علم کو آگے بڑھنے کے لیے مدد مل سکتی ہے. تو آپ کی انٹر کی تعلیم آپ نے کہاں حاصل کی, اور وہاں پر آپ کے اساتذہ نے آپ کو کس طرح تعاون کیا, اور آپ نے جو مظاہرہ کیا اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس کا اہم رول ہے؟ میں نے میری انٹرمیڈیٹ کی تعلیم یہاں پر پرتیبھا جونیئر کالج محبوب نگر سے حاصل کی. ٹیچر جو ہے بہت مدد کیے الحمدللہ, اور میں سب کا شکر گزار رہوں گا. ٹھیک ہے. ایک اوسط درجے کے خاندان سے, ایک مڈل کلاس فیملی سے آپ آتے ہیں, اور کیا آپ کو آپ کے مقصد کے حصول میں کبھی خاندان کی کچھ معاشی پریشانیاں ہوں, یا کوئی آپ کو حائل ہوئی ہیں, یا پھر آپ کے سرپرستوں کی آپ کو کس طرح سے مدد حاصل رہی ہے؟ نہیں, ایسی تو کوئی نہیں. معاشی پریشانیاں تو کچھ نہیں ہوئی. میرے والد صاحب نے ہر طریقے سے مجھے مدد کی, اور میرے دادا کی دعائیں ہیں اور پردادا کی دعائیں ہیں کہ ایسا کچھ حاصل ہوا مجھے. اب ایک اہم سوال میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ ہر طالب علم جو اپنی زندگی کا مقصد اس کو بنا لیتا ہے, اسے حاصل کرتا ہے, اس کے بعد پھر اس کے مستقبل کے عزائم کے متعلق اس کی فکر ہوتی ہے. تو میں یاسین علی, میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ اب آگے, یعنی کہ آپ تو بحیثیت ڈاکٹر اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد ڈاکٹر بن جائیں گے. آپ نے جو سفر طے کیا ہے, اور آج جو MBBS میں آپ کو سیٹ حاصل ہوئی ہے, اس کے بعد ڈاکٹر بننے کے بعد آپ کے عزائم کیا ہیں, مستقبل میں آپ کے عزائم کیا ہیں؟ پہلے تو میں اپنا MBBS کمپلیٹ کروں گا یہاں سے, اس کے بعد PG کرنا ہے انشاءاللہ. کارڈیولوجی یا پھر نیورولوجی میں دیکھوں گا. اس سے PG کمپلیٹ کرنے کے بعد انشاءاللہ قوم ملت کی خدمت کرنے کا موقع ملے گا تو انشاءاللہ ضرور کروں گا. تو یہ تھے میر یاسین علی, جو کہ محبوب نگر کی شان ہیں. آج انہوں نے ضلع محبوب نگر میں اپنی نیٹ میں نمایاں کامیابی کے ذریعے یہ ثابت کر دیا کہ اگر عزم محکم ہو تو منزلیں پانا کوئی بڑی بات نہیں. اس نوجوان نے یعنی کہ اپنے تعلیمی دور سے ہی اعلیٰ نشانات حاصل کرتے ہوئے اپنی کامیابیوں کا سفر جاری رکھا, اور آج نیٹ میں کامیابی حاصل کرتے ہوئے MBBS میں سیٹ حاصل کی. سٹی انڈیا نیوز کی جانب سے ہم اس نوجوان کے ساتھ پوری نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہیں, اور امید کرتے ہیں کہ جو ان کے عزائم ہیں ان عزائم میں یہ کامیاب ہوں گے, آگے بڑھیں گے, اور جس طرح ان کے دادا پردادا, ان کے والد محترم قوم ملت کی خدمت کی ہیں, وہ بھی پیش طب میں قوم ملت کی خدمت کریں گے. میرے ساتھ اب میر ہاشم علی صاحب ہیں, میر یاسین علی کے والد محترم. آئیے ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے فرزند کی جو کامیابی ہوئی ہے, اور جس طریقے سے ان کے فرزند نے نیٹ میں کامیابی حاصل کرتے ہوئے MBBS میں مفت داخلہ حاصل کیا ہے, تو اس پر ان کے کیا احساسات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں میر ہاشم علی والد میر یاسین علی. ہمارے پردادا میر نعمت اللہ شاہ قادری پرگی سے ہمارا تعلق ہے. انشاءاللہ ہمارا گھر مشائخ گھرانے سے ہے. ہم قوم کی خدمت کرتے ہیں. دادا پردادا سے ہمارا یہ سلسلہ چلتے آ رہا ہے, لوگوں کی خدمت کرنا. انشاءاللہ اسی ضمن میں ہمارے فرزند میر یاسین علی عرف عامر, جنہوں نے 573 مارکس نیٹ میں لا کر ایک قوم کا نام روشن کیا ہے, اس کے لیے ہم دعا گو ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں ہر کامیابی عطا کرے اور قوم کی خدمت کرنے کا موقع ملے. اللہ سے دعا ہے کہ ان سب کی دعاؤں کو قبول کرے. اسی کے ساتھ ویڈیو جرنلسٹ عبدالتوحید کے ساتھ میں محمد تقی حسین, سٹی انڈیا نیوز, حق کی آواز. ناظرین, ہماری اس خصوصی رپورٹ کے ساتھ دیں مجھے اجازت, اور آپ دیکھتے رہیے سٹی انڈیا TV, حق کی آواز.